अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ हमदर्द नौनहाल दोस्तों। आज आपके लिए एक नया सिलसिला लेकर आया हूँ और वो सिलसिला है जो हमदर्द नौनहाल बच्चों का मैगज़ीन है। उस मैगज़ीन के अंदर जो है आपको शायद इल्म होगा कि हर माह जो है एक क्विज़ सवालनामा शाया होता है, जिसके जवाबात जो हैं मुतलका जो महीना है उसकी 15 तारीख तक जमा करवाने होते हैं। और उसके बाद जो है जो बच्चे वो जवाबात मुकर्रर वक़्त तक पहुंचा देते हैं, नौनहाल की तरफ से उनके लिए एक इनामी सिलसिला भी रखा गया है। और जो बच्चे जो हैं इनाम के हक़दार करार पाते हैं उनको मुतलका अदारे की तरफ से बाकायदा तौर पे इनामात दिए भी जाते हैं। हर महीने जो है जो मालूमात अफ़ज़ा प्रोग्राम उनका शाया होता है, जिसमें 10 सवालात होते हैं और इन 10 सवालात का तल्लुक़ जो है ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों के साथ होता है। तारीख़, मज़हब, स्पोर्ट्स, लिटरेचर, बहुत सारे हर सवाल जो है वो किसी न किसी नए शोबे से होता है। तो इनके जवाबात जो है वो इस एपिसोड के अंदर जो है वो आप तक पहुँचाए जाएंगे। आपसे एक कहना ये है कि अपने बच्चों को जो है आप ये मैगज़ीन जो है लाज़मी तौर पे जो है पढ़ने के लिए ख़रीद कर दें। इससे उनकी जो है वो जो उर्दू रीडिंग है और वोकैबुलरी है और इसके अलावा जो है उर्दू को समझने में की जो सलाहियत है वो जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो ग्रूम करेगी। इसके अलावा जो है इस मैगज़ीन के अंदर जो है अदब के मतल्लक़, मज़हब के मतल्लक़, साइंस के मतल्लक़, मुख्तलिफ़ सफ़रनामों के मतल्लक़ और इंतहाई अहम क्विज़ और इंतहाई खूबसूरत अशआर जो हैं वो इसके अंदर शामिल किए जाते हैं। इसका एक हिस्सा अंग्रेज़ी ज़ुबान में होता है और एक हिस्सा इसका उर्दू ज़ुबान में होता है। तो ये एक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव किस्म का बच्चों के लिए एक मैगज़ीन है। लाज़मी तौर पे जो है आप अपने बच्चों के लिए इसका इंतखाब करें। आइए इस वीडियो का बाकायदा तौर पे आगाज़ करते हैं। इसका टाइटल है मालूमात अफ़ज़ा नंबर 318 इल्म दोस्त नौनहाल अक्टूबर 2022। ये जो सवालात आपके सामने लेकर आए हैं ये इस महीने यानी अक्टूबर 2028 का जो हमदर्द नौनहाल बच्चों का मैगज़ीन है उसके अंदर शाया हुए हैं और बच्चों ने इनके जवाबात जो हैं वो मुकर्रर तारीख़ तक देना होते हैं। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अदबी बैठक। अदबी बैठक के साथ मैं हूं नवाज़ वड़ैच और आइए देखते हैं कि हमारे पास पहला सवाल कौन सा है। इस पहले सवाल का तल्लुक़ मज़हब के साथ है। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तकरीबन कितने साल मुसलमानों के खलीफा रहे? सवाल दोबारा सुन लीजिएगा। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तकरीबन कितने साल मुसलमानों के खलीफा रहे? इसमें 3 ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है 12 साल, दूसरा ऑप्शन है 14 साल और तीसरा ऑप्शन है 16 साल। इसमें हमने तरीक़ेकार ये रखा है कि यहाँ पे सिर्फ ऑप्शन दिए गए हैं और नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर जो है आपको इसका दुरुस्त जवाब जो है वो मालूम हो जाएगा। लेकिन इससे पहले कि आप उस दुरुस्त जवाब को तक पहुँचें, आप ख़ुद जो है इस सवाल का फ़ौरी तौर पे जो है जवाब अपने पास नोट कर लीजिएगा और जब नेक्स्ट स्लाइड से आपको उसका दुरुस्त जवाब मिलेगा तो आप ख़ुद उसकी मार्किंग भी कर सकते हैं कि इन 10 सवालात में से आपको कितने सवालात पहले से मालूम थे और कितने सवालात जो हैं आपको मालूम नहीं थे। इस तरह आपको अपना जनरल नॉलेज जो है वो चेक करने में मदद मिलेगी। तो आप फ़ौरी तौर पर जो है अपना दुरुस्त जवाब लिखिएगा। 3 ऑप्शन दिए गए हैं। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तकरीबन कितने साल मुसलमानों के खलीफा रहे? 3 ऑप्शन है 12 साल तक, तकरीबन 14 साल तक और तीसरा ऑप्शन है तकरीबन 16 साल तक। उम्मीद है डियर स्टूडेंट्स आपने दुरुस्त जवाब जो है वो अपने नोटबुक के ऊपर लिख लिया होगा और आइए हम इसका दुरुस्त जवाब मालूम करने की कोशिश करते हैं। इसका दुरुस्त जवाब है तकरीबन 12 साल। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तकरीबन 12 साल तक मुसलमानों के खलीफा रहे। हज़रत उस्मान गनी जो हैं वो मुसलमानों के तीसरे खलीफा थे।
मुसलमानों के पहले खलीफा जो हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हैं, और मुसलमानों के जो दूसरे खलीफा हैं वो हैं हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, और मुसलमानों के जो तीसरे खलीफा बने वो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, और मुसलमानों के जो चौथे खलीफा मुकर्रर हुए वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हैं। ये स्टूडेंट, ये हमारा पहला क्वेश्चन था। आइए हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दूसरे क्वेश्चन का तल्लुक़ जो है पाकिस्तान मूवमेंट के साथ है, और क्वेश्चन हमारा ये है, क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की पहली बीवी का नाम क्या था? 3 ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है ताराबाई, दूसरा ऑप्शन है एमी बाई, और तीसरा ऑप्शन है गुलशन बाई। आपने बताना ये है कि इन तीनों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन जो है वो दुरुस्त ऑप्शन है। सवाल दोबारा समाप्त कीजिएगा। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की पहली बीवी का नाम क्या था? पहला ऑप्शन है ताराबाई, दूसरा ऑप्शन है एमी बाई, तीसरा ऑप्शन है गुलशन बाई। आप फौरी तौर पे जो है क्वेश्चन नंबर 2 जो है उसका जवाब अपने पास नोट कीजिएगा, और बाद में फिर चेक कर लीजिएगा कि आपका जवाब जो है वो दुरुस्त है या कि दुरुस्त नहीं है। तो इससे आपको अपना जनरल नॉलेज जो है को चेक करने में भी मदद मिलेगी। आइए इसका दुरुस्त जवाब जो है जानने की कोशिश करते हैं। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की जो पहली बीवी थी उनका नाम था एमी बाई। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह की पहली बीवी का नाम है एमी बाई, और असल में इनका जो असल नाम था वो था सकीना, लेकिन उन्हें फैमिली के अंदर जो है एमी बाई के नाम से याद किया जाता था। और इनकी क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के साथ 1892 में शादी हुई थी, और उस वक़्त एमी बाई की जो उम्र है वो 14 साल थी। लेकिन जब क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के साथ इनकी शादी हुई तो क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की उम्र जो है वो उस वक़्त 16 साल थी। तो एमी बाई की उम्र 14 साल थी और क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की उम्र जो है वो 16 साल थी। और शादी के थोड़े अरसा बाद जो है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह जो हैं वो बरतानिया चले गए थे, और क़ायद आज़म अभी बरतानिया में ही थे कि उनकी बीवी एमी बाई का इंतकाल जो था वो हो गया था। तो आई थिंक कि आपका जवाब जो है दुरुस्त होगा, क्योंकि ये सवाल जो है हर पाकिस्तानी शख्स को आना चाहिए। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की ज़िंदगी के मुतल्लिक़ जो बुनियादी सवालात हैं हम सबको मालूम होने चाहिए। आइए क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ चलते हैं। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 3 है, उसका तल्लुक़ भी पाकिस्तान के साथ है, और क्वेश्चन है, अल्लामा इकबाल के दोस्त माहिर तालीम रास मसूद सर सैयद अहमद ख़ान के रिश्ते में क्या लगते थे? रास मसूद जो हैं वो अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के बड़े करीबी दोस्त थे। आपने बताना ये है कि रास मसूद जो कि अल्लामा इकबाल के दोस्त थे उनका सर सैयद अहमद ख़ान के साथ क्या रिश्ता था? 3 ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है रास मसूद सर सैयद अहमद ख़ान के बेटे थे, दूसरा ऑप्शन है वो सर सैयद अहमद ख़ान के पोते थे, और तीसरा ऑप्शन है कि वो सर सैयद अहमद ख़ान के रिश्ते में भतीजे लगते थे। दोबारा क्वेश्चन सुनिएगा। अल्लामा इकबाल के दोस्त माहिर तालीम रास मसूद सर सैयद अहमद ख़ान के रिश्ते में क्या लगते थे? पहला ऑप्शन है बेटे, दूसरा ऑप्शन है पोते, और तीसरा ऑप्शन है भतीजे। तो उम्मीद है कि अब तक आपने दुरुस्त जवाब जो है वो अपनी नोटबुक के ऊपर लिख लिया होगा। और आइए हम इसके दुरुस्त जवाब की तरफ चलते हैं। इसका दुरुस्त जवाब है रास मसूद जो हैं वो सर सैयद अहमद ख़ान के पोते थे। रिश्ते में सर सैयद अहमद ख़ान के पोते थे। सर सैयद अहमद ख़ान के बेटे का नाम जो है वो है सैयद महमूद। तो सैयद महमूद जो हैं उनके बेटे जो थे वो रास मसूद थे। सर सैयद अहमद ख़ान के बेटे का क्या नाम है? सैयद महमूद। तो रास मसूद जो हैं वो कौन हैं? सैयद महमूद के बेटे हैं, और इस तरह सर सैयद अहमद के वो रिश्ते में पोते जो हैं वो लगते हैं। तो उम्मीद है कि आप इस क्वेश्चन की नोयत को समझ चुके होंगे। सर सैयद अहमद ख़ान जो हैं वो रास मसूद के दादा थे, और रास मसूद जो हैं उन्होंने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है वहाँ से तालीम हासिल की। इसके अलावा वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी लंदन से भी उन्होंने तालीम हासिल की है, और अल्लामा इकबाल के बहुत करीबी दोस्तों में शुमार होते हैं। ख़ास तौर पे जो है इसका अंदाज़ा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि 1933 में जो है
1933 کے اندر جو ہے جب علامہ اقبال جو ہے وہ افغانستان گئے تھے تو ان کے ساتھ جو ہیں راس مسعود بھی جو ہے وہ ان کے ساتھ گئے تھے۔ تو اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ علامہ اقبال اور راس مسعود جو ہیں ان کا آپس میں دوستانہ تعلقات جو ہیں وہ کتنے مضبوط اور مستحکم تھے کہ جب علامہ اقبال جو ہیں انہوں نے افغانستان جانے کا فیصلہ کیا، وزٹ کیا، تو وہ اپنے ساتھ جو ہیں وہ اپنے دوست راس مسعود کو لے گئے جو کہ رشتے میں سر سید احمد خان کے پوتے تھے۔ آئیے نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمارے پاس اگلا کویشچن ہے، تالمور یا تلمور کس قوم کی مذہبی کتاب کا نام ہے؟ یہ دونوں تلفظ درست ہیں، پہلا ہے تالمور اور دوسرا ہے تلمور، کس قوم کی مذہبی کتاب کا نام ہے؟ تو اس میں 3 آپشن دیے گئے ہیں۔ پہلا آپشن ہے یہودیوں کی یہ مذہبی کتاب کا نام ہے، دوسرا آپشن ہے تالمور عیسائیوں کی مذہبی کتاب کا نام ہے، تیسرا آپشن ہے کہ تالمور جو ہے وہ ہندوؤں کی مذہبی کتاب کا نام ہے۔ کویشچن دوبارہ سن لیجیے گا، لیکن اس دوران آپ اپنے گیس کے مطابق یا اپنے معلومات کے مطابق اور اپنی یادداشت کے مطابق جو ہے درست جواب لازمی طور پہ نوٹ کر لیجیے گا۔ تالمور کس قوم کی مذہبی کتاب کا نام ہے؟ یہودیوں کی، عیسائیوں کی یا ہندوؤں کی؟ تو امید ہے اب تک آپ نے جواب لکھ لیا ہوگا، اور آگے چلتے ہیں، اس کا جواب درست جواب جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ تالمور جو ہے وہ یہودیوں کی مذہبی کتاب کا نام ہے۔ یہ یہودیوں کی مذہبی کتاب ہے، اور بیسیکلی جو ہے یہ یہودیوں کی جو قوانین ہیں، یہ قوانین کے مجموعہ ہے ان کا، جو مختلف یہودی مذہب کے جو قوانین ہیں، جو رولز اینڈ ریگولیشن ہیں، یہ ان کے مجموعے پر مشتمل ہے۔ تو تالمور جو ہے بنیادی طور پہ یہودی مذہب کی کتاب ہے، اور اس میں یہودیوں کے قوانین جو ہیں ان کو جو ہے وہ ان کی کلاسیفیکیشن کی گئی ہے، اور ان کی کوڈیفیکیشن جو ہے وہ اس کتاب کے اندر کی گئی ہے۔ دوبارہ سن لیجیے گا، تالمور یہودی مذہب کی کتاب ہے۔ اور ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، میرے نونہال ہمدرد نونہال دوستو، ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے، اس کا تعلق بھی ہندوستان کے ساتھ ہے، پاکستان موومنٹ کے ساتھ ہے۔ 12 اپریل 1919 کو، اچھا اس کویشچن کے اندر جو ہے 3-4 کویشچن ہے، بہت معلوماتی کویشچن ہے اس میں۔ نمبر 1 آپ نے کی ڈیٹ یاد رکھنی ہے، 12 اپریل 1919۔ تو یہ دیکھتے ہیں 12 اپریل 1919، پھر آپ نے نام جنرل ڈائر کا نام یاد رکھنا ہے، پھر جلیانوالہ باغ کا نام یاد رکھنا ہے، اور واقعہ کیا ہوا تھا، وہاں پہ گولی چلائی گئی تھی، اور یہ جلیانوالہ باغ کہاں پہ واقعہ ہے یہ بھی آپ نے، تو ایک کویشچن کے اندر جو ہے آپ دیکھیں کتنی معلومات جو ہیں وہ پوشیدہ ہیں۔ تو 12 اپریل 1919 کو جنرل ڈائر نے کس شہر میں واقعہ جلیانوالہ باغ، یہ بیسیکلی کیا ہے، جلیانوالہ باغ اس کا پورا نام ہے، اور اس میں باغ جو ہے اس کی مسنگ ہے، آپ اس کو جب نوٹ کریں گے تو اس کو آپ ضرور لکھیے گا۔ 12 اپریل 1919 میں جنرل ڈائر نے کس شہر میں واقعہ جلیانوالہ باغ میں گولی چلوائی تھی؟ یہ پاکستان کے قیام سے پہلے کا دور ہے، اور 1919 میں جو ہے جب جلیانوالہ باغ جو کہ امرتسر میں واقعہ تھا، وہاں پہ ایک فنکشن تھا، ایک میلہ تھا، ایک تہوار کا انعقاد کیا گیا تھا، اور ان دنوں میں جو ہے قانون کیا تھا کہ آپ جو ہے وہ گیدرنگ نہیں کر سکتے، اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ تو برطانوی حکومت جو اس وقت ہندوستان کے اوپر حکومت کر رہی تھی، تو اس کو جو ہے اس نے یہ جواز پیش کیا کہ چونکہ لوگوں کو منع کیا گیا ہے کہ وہ گیدرنگ نہیں کر سکتے، اکٹھے نہیں ہو سکتے، تو نتیجہ کیا نکلا کہ اس تہوار کے لیے جو لوگ اکٹھے ہوئے تھے اس میلے میں شرکت کے لیے جلیانوالہ باغ میں، تو وہاں پہ جنرل ڈائر جو ہے اس نے گولی چلانے کا حکم دیا تھا، جس کے نتیجے میں وہاں پہ بہت سارے لوگ جو تھے وہ شہید ہو گئے تھے۔ تو اس طرح جو ہے جنرل ڈائر جو ہے اس کو ایک ظلم و ستم کی علامت جو ہے وہ کہا جاتا ہے۔ تو جب کوئی شخص جو ہے بہت ظالمانہ رویہ اختیار کرتا ہے، جب کسی حکومت کی طرف سے کسی اپنے مخالفین کے اوپر ظلم و ستم کیا جاتا ہے، ان لوگوں کے اوپر ظلم و ستم کیا جاتا ہے جو اپنے حقوق کے لیے جو ہے وہ جنگ لڑ رہے ہوں، تو ایسی صورت میں جو ہے ایسے حکومتی شخص کو جو ہے وہ جنرل ڈائر کا نام دیا جاتا ہے۔ نفرت کی علامت جو ہے وہ جنرل ڈائر جو ہے بن چکا ہے۔
तो इसका 3 ऑप्शन है, अमृतसर में यानी जलियांवाला बाग अमृतसर में वाक़या है, जलियांवाला बाग जलंधर में वाक़या है, या हरियाणा में वाक़या है। तो मेरे नौनहाल दोस्तों ये भी याद रखिएगा कि ये तीनों जो शहर हैं अब ये भारत में वाक़या हैं। जो इंडियन पंजाब है ये वहाँ पे वाक़या हैं, अमृतसर, जलंधर और हरियाणा। क्वेश्चन दोबारा सुनिएगा, लेकिन इस दौरान अपना जो जवाब है, आपने जो गेस किया है जवाब या आपको मालूम था, उसको लाजमी तौर पे नोटबुक के ऊपर लिखिएगा, बाद में चेक कर लीजिएगा। 12 अप्रैल 1919 में जनरल डायर ने किस शहर में वाक़या जलियांवाला बाग में गोली चलवाई थी? 3 ऑप्शन है, अमृतसर, जलंधर, हरियाणा। आइए इसका दुरुस्त जवाब जानने की कोशिश करते हैं, और इसका दुरुस्त जवाब है जलंधर में। यानी ये शहर जो है, ये जो जलियांवाला बाग है, ये कहाँ वाक़या था? ये जलंधर में जो है वो वाक़या है, जो कि इस वक्त भारत का जो है, भारतीय पंजाब का जो है वो एक शहर है। और वहाँ पे जो है जनरल डायर ने एक गोली चलाने का हुक्म दिया था, जिसके नतीजे में बहुत सारे मुकामी लोग जो थे वो शहीद हो गए थे। तो डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आपका ये जवाब दुरुस्त होगा, जो कि बहुत मशहूर वाक़या है, और इसके नतीजे जो है वो हिंदुस्तान की सियासत के ऊपर बहुत मरतब हुए, और जो मुकामी लोग थे उनके दिलों में बरतानवी हुकूमत के ख़िलाफ़ जो नफ़रत थी उसको और ज़्यादा जो है तक़वियत हासिल होगी, और इस तरह जनरल डायर जो है वो एक जुल्म व सितम की अलामत बन गया और नफ़रत की अलामत बन गया था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल है, मुझे भी इसके दुरुस्त जवाब तक जाने के लिए थोड़ी सी रिसर्च करनी पड़ी। मुग़ल शहनशाह शाहजहाँ की मलका मुमताज़ महल। तो मुग़ल शहनशाह यानी मुग़ल बादशाह जो शाहजहाँ थे, उनकी बीवी जिनका नाम मलका मुमताज़ महल था, आपने बताना ये है कि वो मलका नूरजहाँ की रिश्ते में क्या लगती थी। क्वेश्चन थोड़ा सा है, कॉम्प्लिकेटेड सा है। शाहजहाँ जो है उनके जो मलका नूरजहाँ हैं वो डियर स्टूडेंट जो हैं वो बादशाह जहांगीर की बीवी थी। थोड़ा सा मैं आपको क्लियर कर दूं, ताकि आइंदा अगर कोई इस तरह का क्वेश्चन आए तो आपको थोड़ी सी आसानी हो जाए। जो नूरजहाँ हैं वो कौन थी? वो जहांगीर की बीवी थी। और अगर आप लाहौर जाने का आपको इत्तेफाक होता है तो लाहौर में मकबरा जहांगीर, ये जो मुग़ल बादशाह जहांगीर था, इसका मकबरा जो है दरिया रावी के किनारे पर वाक़या है, और दिखने की जगह है, बहुत खूबसूरत है, और सबक आमोज़ जगह है कि वो लोग जो पूरे हिंदुस्तान के ऊपर हुकूमत करते थे, आज किस तरह जो है उनके मज़ार, उनकी कब्रें जो हैं वो वीरान पड़ी हुई हैं। तो जो मकबरा जहांगीर, जो बादशाह जहांगीर था, उसकी बीवी का नाम है नूरजहाँ। आपने बताना ये है कि शाहजहाँ की बीवी मुमताज़ महल और जहांगीर की बीवी नूरजहाँ का आपस में क्या ताल्लुक़ था, क्या रिश्ता था। तो वो नूरजहाँ, मलका नूरजहाँ की क्या लगती थी? उसकी भतीजी थी, उसकी भांजी थी, या उसकी बहन थी? 3 ऑप्शन है, आपने तीनों ऑप्शन में से दुरुस्त ऑप्शन बताना है। दोबारा क्वेश्चन सुनिएगा, फिर हम आगे बढ़ते हैं। मुग़ल शहनशाह शाहजहाँ की मलका मुमताज़ महल रिश्ते में मलका नूरजहाँ की क्या लगती थी? तो आइए इसका दुरुस्त जवाब जानने की कोशिश करते हैं। मुमताज़ महल जो हैं वो नूरजहाँ की भतीजी थी। मुमताज़ महल कौन थी? वो नूरजहाँ की रिश्ते में भतीजी लगती थी। तो ये उसका दुरुस्त जवाब है। और जो मलका नूरजहाँ हैं, इनका मज़ार भी जो है मकबरा जहांगीर में वाक़या है, लाहौर में जो है वो वाक़या है। यानी जहांगीर का मज़ार भी लाहौर में वाक़या है, और नूरजहाँ जो उनकी बीवी थी उनका मज़ार भी लाहौर में ही वाक़या है। एक ही मुकाम के ऊपर जो है दोनों के मज़ार वाक़या हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट मुश्किल है। ये एक लफ्ज़ है, आसोफोटिडा को उर्दू ज़बान में क्या कहते हैं? ASAFOETIDA, एसोफोटिडा को उर्दू ज़बान में क्या कहते हैं? हिंग, नौशादर, काफूर। 3 ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है हिंग, दूसरा ऑप्शन है नौशादर, और तीसरा ऑप्शन है काफूर। तो आपने बताना ये है
کہ ایسوفوٹیڈا جو ہے اس کو اردو زبان میں کیا کہا جاتا ہے؟ ہنگ کہا جاتا ہے، نوشادر یا کافور؟ تو آئیے اس کا درست جواب جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کا درست جواب ہے ہنگ۔ ایسوفوٹیڈا جو ہے اس کو اردو زبان میں ہنگ کہا جاتا ہے۔ تو نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں۔ ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن نمبر 8 ہے۔ 7 کویشچن جو ہے ہم اس کو اٹیمپٹ کر چکے ہیں۔ 8واں کویشچن کا تعلق اردو ادب کے ساتھ ہے۔ اردو شاعری کی ایک صنف مسدس کے ہر بند میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ بہت مشہور کویشچن ہے، اور آپ نے بتانا یہ ہے کہ اردو شاعری کی ایک صنف ہے جس کا نام ہے مسدس۔ تو آپ نے بتانا یہ ہے کہ مسدس جو ہے وہ کتنے مصروں پر مشتمل ہوتی ہے؟ ایک مسدس کتنے مصروں پر مشتمل ہوتی ہے؟ 4 مصروں پر، 5 مصروں پر، یا 6 مصروں پر؟ فوری طور پہ آپ کو مسدس حالی کا نام آپ نے سنا ہوگا، جو مولانا الطاف حسین حالی نے لکھی ہے، اور آپ نے بتانا یہ ہے کہ مسدس کا ہر بند جو ہے وہ کتنے مصروں پر مشتمل ہوتا ہے؟ اس میں 4 مصرے ہوتے ہیں، 5 یا 6؟ آپ فوری طور پہ اس کا جواب لکھیے گا اور پھر دیکھیے گا کہ آپ کا جواب جو ہے وہ درست ہے یا کہ درست نہیں ہے۔ تو ہمارے پاس درست جواب ہے 6 مصروں پر۔ مسدس کا ایک بند جو ہے وہ 6 مصروں پر مشتمل ہوتا ہے۔ نونحال دوستو، ایک تھوڑی سی یہ بھی ذہن میں چیز رکھیے گا کہ یہ 6 لکھا ہوا ہے، یعنی یہ 6 لکھا ہوا ہے، یہ ہندسہ ہے، اور اس کو اردو میں جو ہے ایسے لکھا جاتا ہے۔ لیکن بعض کا جو ہے بعض جگہوں کے اوپر ہم نے دیکھا کہ 6 جو ہے وہ ایسے لکھا ہوتا ہے، جو کہ غلط ہے۔ یہ اس طرح کا 6 لکھنا غلط ہے، اور یہ 6 لکھنا جو ہے اردو میں جب آپ لکھیں گے تو یہ جو ہے یہ درست ہے۔ یہ بھی اس طرح لکھا ہوا ہے، تو آپ نے یہ والا 6 جو ہے وہ استعمال کرنا ہے، یہ ایسے 6 لکھنا غلط ہے۔ آئیے نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں۔ ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن نمبر 9 ہے۔ ٹوٹل 10 کویشچن اس میں ہیں، 9ویں کویشچن کے اوپر ہم پہنچ چکے ہیں۔ اردو زبان کا ایک محاورہ ہے، اس کو آپ نے مکمل کرنا ہے۔ ذرے کو بنانا، 3 آپشن ہیں: ذرے کو چاند بنانا، ذرے کو آفتاب بنانا، ذرے کو پہاڑ بنانا۔ آپ فوری طور پہ اپنے یہ جو 3 آپشن دیے گئے ہیں ان میں سے ایک آپشن لگا کر یہ اردو زبان کا جو محاورہ ہے اس کو مکمل کیجیے گا، اور پھر دیکھیے گا کہ اس کا درست جواب کیا ہے۔ اردو زبان کا محاورہ مکمل کریں: ذرے کو بنانا، چاند، آفتاب یا پہاڑ؟ اور اس کا درست جواب ہے ذرے کو آفتاب بنانا، ذرے کو آفتاب بنانا۔ تو آئیے نیکسٹ کویشچن کی طرف چلتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس لاسٹ کویشچن ہے۔ ٹوٹل اس میں 10 کویشچن تھے، اور 10واں کویشچن ہمارے پاس ہے: شعر مکمل کریں۔ مجھ کو اس شہر کے افلاس پہ رحم آتا ہے، مجھ کو اس شہر کے افلاس پہ رحم آتا ہے۔ آپ نے اس مصرے کا، اس شعر کا دوسرا مصرع بتانا ہے۔ یہ پہلا مصرع ہے، اور آپ نے بتانا یہ ہے کہ اس کا دوسرا مصرع کون سا ہے۔ اور دوسرا میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ جو شعر ہے یہ احمد ندیم قاسمی کا ہے۔ پاکستان کے مشہور جو شاعر ہیں احمد ندیم قاسمی، یہ ان کا جو ہے وہ انتخاب ہے، ان کا شعر ہے۔ آپ نے بتانا یہ ہے کہ اس کا دوسرا مصرع کیا ہے۔ شعر مکمل کریں: مجھ کو اس شہر کے افلاس پہ رحم آتا ہے، جس کو ہر چیز ملی صرف محبت نہ ملی۔ مکمل شعر سنیے گا: مجھ کو اس شہر کے افلاس پہ رحم آتا ہے، مجھ کو اس شہر کے افلاس پہ رحم آتا ہے، جس کو ہر چیز ملی صرف محبت نہ ملی۔ بہت خوبصورت شعر ہے، اور یہ شعر ہے احمد ندیم قاسمی کا۔ احمد ندیم قاسمی کا یہ خوبصورت شعر دوبارہ سماعت کیجیے گا: مجھ کو اس شہر کے افلاس پہ رحم آتا ہے، جس کو ہر چیز ملی صرف محبت نہ ملی۔ تو یہاں پہ اس مختصر سی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ اس میں ہم نے آپ سے 10 کویشچن پوچھے، ساتھ کچھ اضافی چیزیں بھی آپ کے ساتھ شیئر ہوئیں، لیکن بنیادی طور پہ ہمارے 10 کویشچن تھے۔ آپ فوری طور پہ اس کا ٹوٹل لگائیے گا، اور ٹوٹل لگانے کے بعد جو ہے آپ دیکھیے گا کہ آپ کے کتنے سوالات کے جوابات درست ہیں، اور کومنٹس باکس کے اندر جا کر جو ہے آپ نے بتانا یہ ہے کہ آپ کے کتنے جوابات درست ہے۔ تو اس طرح جو ہے یہ پریکٹس اب مسلسل ہماری جاری رہے گی، کم از کم مہینے میں ایک بار تو
یہ لازمی طور پہ ہوگی، کیونکہ یہ جو میگزین ہے ہمدرد نو نہال میگزین جو ہے مجھے ہر مہینے جو ہے یہ ملتا ہے، اور میں نے اس کو باقاعدہ طور پہ لگوایا ہوا ہے بچوں کے لیے۔ تو آپ بھی جو ہے میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ بھی اپنے بچوں کے لیے جو ہے لازمی طور پہ جو ہے کوئی ضروری نہیں ہے کہ یہی میگزین آپ بچوں کے لیے لگوائیں، لیکن ان کو ایک میگزین جو ہے پڑھنے کے لیے ضرور لے کر دیا کریں۔ اس سے جو ہے ان کو تھوڑا سا جو روٹین کا جو سلیبس ہوتا ہے، جو بچے عموماً مجبوراً پڑھ رہے ہوتے ہیں، اس سے تھوڑا سا وہ ریلیکس ہو جاتے ہیں، اور یہاں من پسند کہانیاں ملتی ہیں، ان کو لطیفے ملتے ہیں، خوبصورت اشعار، جنرل نالج جس طرح میں نے ابھی آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، اور پہیلیاں ملتی ہیں۔ وہ بچے ان میں بہت دلچسپی لیتے ہیں، اور وہ ان کو کہنا بھی نہیں پڑتا کہ آپ جو ہیں وہ یہ کام کریں پڑھیں، تو وہ خود ہی جو ہے جب ان کو تھوڑی بہت فراغت ہوتی ہے تو وہ اس طرح کی چیزوں کے اندر جو ہے وہ دلچسپی لیتے ہیں، اور ان کا ٹیسٹ جو ہے وہ ڈیولپ ہوتا ہے۔ کیونکہ اس طرح کے جو میگزین ہوتے ہیں وہ ملٹی پرپزز ہوتے ہیں، ان میں جو ہے وہ اخلاقیات پہ بھی بات ہوتی ہے، مذہب کے اوپر بات ہوتی ہے، ہلکے پھلکے انداز میں ملکی حالات اور سیاست کے اوپر بھی بات ہوتی ہے، تاریخی واقعات جو ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں، سفر نامے اس میں بیان کیے جاتے ہیں، خوبصورت اور سبق آموز اقوال زرعی جو ہیں وہ بیان کی جاتے ہیں، اور نظمیں جو ہیں جو اخلاقیات پر مبنی ہوتی ہیں، جن میں وطن سے محبت کا درس ملتا ہے۔ بچوں کے لیے وہ دلچسپ نظمیں جو ہیں وہ اس میں ہوتی ہیں، حمد بیان کی جاتی ہے، نعت بیان کی جاتی ہے۔ تو پھر چھوٹے چھوٹے واقعات ہوتے ہیں جو بچے بڑی دلچسپی کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ بچوں کے اندر جو ہے ایک تو ان کی جو ریڈنگ ہے وہ بہت بہتر ہو جاتی ہے، ووکیبلری بہت بہتر ہو جاتی ہے، وہ نئے نئے الفاظ سے جو ہیں واقف ہوتے ہیں۔ دوسری یہ ہے کہ جو کام بچے اپنی مرضی سے کر رہے ہوتے ہیں اس میں ان کی لرننگ زیادہ بہتر ہوتی ہے، اور جو کام ان کو مجبوراً کرنا پڑتا ہے، یعنی ٹیچرز کی طرف سے ہوم ورک ہے، والدین کی طرف سے تھوڑا سا پریشر ہوتا ہے، تو اس میں وہ اتنی ان کی نہیں ہوتی دلچسپی۔ لیکن اگر آپ ان کو اس طرف لے کر آئیں گے تو یہ ایک مہینے کے لیے ہوتا ہے میگزین جو ہے، تو بچے اگر اس میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ، اگر ایک بچہ جو ہے وہ اس میگزین کا 20% بھی جو ہے وہ حصہ اسٹڈی کر لیتا ہے، یا 50% کر لیتا ہے، تو وہ بھی بہت زیادہ ہے۔ یعنی اس میں کچھ نہ کچھ وہ سیکھ رہا ہوتا ہے، نئی نئی چیزیں اس کو آ رہی ہوتی ہیں جو کہ عام طور پہ سلیبس کے اندر چیزیں شامل نہیں ہوتی۔ تو اس طرح جو ہے آپ بچوں کے اندر جو ہے اس رجحان کو جو ہے وہ پروموٹ کر سکتے ہیں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ بچے جو عموماً ہمارے آج کل بچے موبائل کے اوپر لگے رہتے ہیں، اس سے بھی تھوڑا سا ان کو ہٹانے میں مدد ملتی ہے، یا جو غیر ضروری طور پہ ان کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، تو وہاں پہ اگر ان کا ٹیسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے ان چیزوں کے اندر، تو یہ آنے والے وقت میں ان کے لیے بہت مفید ثابت ہوگا۔ اب یہاں پہ اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ادبی بیٹھک کے ساتھ میں آپ سے بات کر رہا ہوں، اور یہاں پہ آپ کو آداب عرض کرنا ہے، اور آپ دیکھ رکھے تھے ادبی بیٹھک نواز وڑیچ کے ساتھ۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔